पंजाब के शहर तौनसा शरीफ में 334 बच्चों को एड्स होने का एक ऐसा स्कैंडल सामने आया है कि अगर ये किसी महज़ब माशरे में होता तो ऊपर से नीचे तक हुकूमत हिल जाती, क़यामत बर्पा हो जाती। लेकिन यहाँ जुल्म देखिए कि मीडिया ने इस खबर को अहमियत देना तक मुनासिब न समझा। और वहाँ पे जाके देख लें, मुज़ाकरात ट्रंप, ईरान, अमेरिका चल रहा है और यहाँ हमारे 334 बच्चों की ज़िंदगी तबाह बर्बाद कर दी गई नाअहली और करप्शन की वजह से। हुकूमत पंजाब का भी इसमें मौक़िफ़ आ चुका है, उस्मान बुखारी का। उसको पढ़ने के बाद मैं ये राय कायम कर रहा हूँ कि आपकी हुकूमत, मरियम नवाज़ की हुकूमत, मुजरिमाना गफलत का इर्तिकाब उसने किया है। इस मामले के अंदर आप ज़िम्मेदार हैं इन बच्चों की इस हालत पे। अब भी जब आप बता रही हैं कि हमने ये कुछ किया, मैं आपको तफसील से बताऊँगा। वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन बच्चों की ज़िंदगी का मामला है। छोटी छोटी बातों में रील्स देखना है तो जाके टिकटॉक देख लो भाई, गाने वाने उधर हैं। ये हमारे बच्चों की ज़िंदगी का मामला है। मैं सबसे पहले शुरू करूँगा कि बीबीसी ने जो स्टोरी रिपोर्ट की ना, उसमें जो मुश्किल तरीन लम्हा है पढ़ने का, वो ये है कि एक माँ अपने बच्चे की मौत का बताती है कि मेरे बच्चे को एड्स हो गया और उसकी उम्र 8 साल थी और वो यूं तड़पता था दर्द से, कहता था बारिश में, कहता था माँ मुझे बारिश में लिटा दो, मुझे दर्द हो रही है, बर्दाश्त नहीं की जा रही। वो यूं तड़पता था जैसे किसी ने गर्म तेल उस पे उंडेल दिया हो। और वो बच्चा 8 साल की उम्र में मर गया। उसकी छोटी बहन को भी एड्स है क्योंकि उसने भी उसी सरकारी हॉस्पिटल से गलती से इलाज करवा लिया था जहां ये सरकारी हॉस्पिटल बच्चों में मौत बांट रहे थे। ये स्टोरी 2024 में सामने आई जब एक प्राइवेट क्लिनिक के डॉक्टर कैसरानी ने ये देखा कि 100 से ज़ायद बच्चों को बुखार और फिर टेस्ट पे HIV पॉजिटिव होने की अलामात मिली। तो उसने कहा कि ये सारे सरकारी हॉस्पिटल से इलाज करवाने वाले हैं, तो ये मर्ज़ वहाँ से फैल रहा है। इसके ऊपर ख़बर बनी, हुकूमत पंजाब भी इसके अंदर शामिल हुई और इस पे अज़मा बुखारी ने अपनी ट्वीट्स के अंदर ये बताया है कि हमने क्या क्या एक्शन लिए। अब ये उसकी ट्वीट भी हम दिखा देते हैं। वो कहती हैं कि ये मामला हुआ, 334 बच्चों में ये एड्स की निशानदही हुई। हमने जॉइंट कमेटी तश्कील दी जिसने बताया कि ये सिरिंज की वजह से मुंतकिल हुए हैं और उस पे फिर उन्होंने मुद्दा डाल दिया कि अताइयों के इलाज करने की वजह से ही हुआ। हालांकि ये जानती हैं कि सरकारी हॉस्पिटल्स में ये गलत सिरिंजें, दोबारा सिरिंजें इस्तेमाल करने की वजह से हो। अब वो भी दोबारा सिरिंजें क्यों इस्तेमाल की जाती हैं, वो भी करप्शन का पैसा बनाने के लिए कि सरकार जो देती है वो सारी सिरिंजें और अद्वियात बाहर बेच के पैसा कमाना और फिर जो बच गई हैं उसी में से गुजारा करना और आवाम को दोबारा सिरिंजों, एक ही सिरिंज से कई बंदों को टीका लगा के फिर उनके वायरस एक दूसरे को मुंतकिल करना, यानी एड्स का मरीज़ बनाना बच्चों को। अज़मा बुखारी ने कहा कि बीबीसी ने हमारी रिपोर्ट अपनी रिपोर्ट में शामिल नहीं की, चले हम आपकी रिपोर्ट शामिल कर देते हैं। ये 2024 में वाक़या हुआ, आपने उस पर एक्शन ले लिया, आपने बच्चों के इलाज पे तवज्जो दी, आपने पूरी स्क्रूटनी की, टेस्ट किए, सब कुछ किया, कर लिया। तो मुझे बताएं कि इसके बाद आपकी ज़िम्मेदारी क्या ख़त्म हो गई थी? आपने सुना है मेडिकल स्टाफ को भी हटाया, अमला तब्दील किया, तौनसा के सरकारी हॉस्पिटल का कर दिया, लेकिन उसके बाद इसको मॉनिटर करने की ज़िम्मेदारी किसकी थी? जो काम पहले हुआ है वो बाद में ना हो, इसके लिए कैमरे होते हैं, इसके लिए मॉनिटरिंग सिस्टम होता है। आखिर वो किसने करना था? क्या बलूचिस्तान हुकूमत इसकी जिम्मेदार है या खैबर पख्तूनख्वा वाले? आपने जो काम किया उसके बाद आपने इस हॉस्पिटल को ऐसे ही भुला दिया जैसे जनूबी पंजाब को हर वजीर आला भुला देता है और वो सारे का सारा पंजाब शायद लाहौर को समझता है मैं लाहौरी हूँ, मुझे खुशी है लाहौर की तरक्की पे। लेकिन जब मैं देखता हूँ कि मेरे जनूबी पंजाब के लोग इस तरह से सरिंजों की वजह से एड्स का शिकार हो रहे हैं और हमारी वजीर आला तरक्की का दावा भी करती हैं, तो सवाल उठाना यहाँ पे बनता है। आप लोगों ने जो काम कर लिया उसके बाद निगरानी नहीं की, वो आपकी मुजरिमाना गफलत है। बीबीसी ने बताया है कि हमने ये जो हालिया वीडियोस रिकॉर्ड की हैं ये नवंबर-दिसंबर 2025 की हैं, जो कि वाकया सामने आने के 1 साल बाद की है। यानी 1 साल बाद उस हॉस्पिटल में दोबारा वही धंधा चल रहा है जो पहले था। बीबीसी ने जब इसकी सारी फुटेजेस इस हॉस्पिटल इंतज़ामिया के एक रुकन को दिखाई तो उसकी आप रवैया और टोन चेक कीजिए। ये लोग बच्चों की देखभाल क्या करेंगे जो अपनी गलती मानने को तैयार नहीं है। जरा ये वीडियो देखिए। He injects his first patient through a cannula in his arm, but then takes the same syringe and puts it back into the medicine vial. The volunteer dips a new syringe into the same potentially infected vial and injects the next child, again through a cannula.
and injects a third child. یہ پکچر بھی پلانٹیڈ ہے. بالکل نہیں ہے. یہ جو اپنے اگزامپل دیکھا یہ رضاکار تھے. باقی رضاکار بالکل بین ہے. کوئی رضاکار اس وقت ہاسپٹل میں پھر یہ یہاں پہ کیوں تھے؟ جی میں تو کروں گا یا تو آپ کی پکچر پلانٹیڈ ہے. تو پھر یہ ابھی تک کیوں ہو رہا ہے؟ نہیں ابھی تک یہ میں رون کرتا ہوں. کوئی زیرو ٹالرنس ہے. ان کو گلوز بھی مل رہے ہیں. ایمبیس ان کو زور زبردستی پکڑ کے گلوز تو نہیں پہنا سکتا. صاف ویڈیو ثبوت دیکھنے کے باوجود بندہ کہہ رہا ہے کہ نہیں یہ کوئی پرانی ہے، یہ میں اس کو نہیں مانتا، یہ فیک ہیں، یہ اے آئی جنریٹڈ ہے. اور اس میں آپ دیکھیں بچوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. ایک ہی سرنج کو بار بار استعمال کیا جا رہا ہے، گلوز نہیں پہنے جا رہے، ٹیکہ لگانے سے پہلے اس جسم کو کسی سویب سے صاف نہیں کیا جا رہا. اور یہ نا سوشل میڈیا پہ پتہ کیا ڈاکٹرز سارے کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈاکٹرز کی غلطی تھوڑی ہے، یہ تو میڈیکل سٹاف ہے، یہ تو نرسز ہیں، انہوں نے ٹیکہ لگانا ہوتا ہے. یعنی انہوں نے ذمہ داری اس پہ ڈال دی. چلے ان کی ہی بات کر لیتے ہیں، ان کو مانیٹر کرنا کس کی ذمہ داری. اور کیا یہ انسان نہیں ہے؟ ایک خاتون کو میں دیکھ رہا تھا تونسا کی، اسی بی بی سی کی رپورٹ میں، وہ ایک 9-10 سالہ بچے کو انجیکشن لگا رہی ہے اور اس میں اتنی دور اس نے بچے کو بٹھائے ہوئے جیسے اللہ معاف کرے وہ کوئی اچھوت ہے. پھر یہ اس کو انجیکشن کیسے لگاتی ہے؟ ٹیکہ بھر لیا، ہاتھ پہ کوئی گلوز نہیں ہے اور اس کے کپڑے کے اوپر ہی بغیر دیکھے کہ یہ جگہ اس کے انجیکشن کے لیے مناسب ہے یا نہیں، بس وہ سوئی گھسا دیتی ہے اور انجیکٹ کر کے ویسے ہی نکال لی. کوئی دوبارہ دبایا بھی نہیں، نہ لگاتے وقت کوئی سویب کیا، نہ اس کو نکالتے وقت کچھ کیا. یہ کہنے والوں سے اگر آپ سوال کر لیں تو یہ کہیں گے جی ہمارے پاس چیزیں پوری نہیں ہیں. چلیں چیزیں پوری نہیں، ہم اس کا سوال نہیں کرتا، تو پیشنٹ کو جو پروٹوکول ہے اس کے تحت ٹیکہ لگانا، کیا یہ بھی چیزوں کا محتاج ہے؟ یہ فرعونی رویے ہیں. یہ بی بی جو اس بچے کو اس طرح سے انجیکشن لگا رہی تھی، میں ان سے سوال ہے نا ایک کرنے کا کہ تمہارے بھی تو بچے ہوں گے، تم بھی تو کسی دودھ والے، کسی اسکول والے، کسی رکشہ کالج والے، کسی نہ کسی پہ بھروسہ کرتی ہوگی نا اپنے بچے کے حوالے سے. تمہارے بچوں کی زندگی سے وہ بھی اسی طرح کھیلنا شروع کر دیں، تمہیں خدا کا خوف نہیں ہے؟ اور یہ فرعونی رویے آپ کو ہر جگہ ملیں گے. بچوں کی زندگی کیسی تباہ کی جاتی ہے. ایڈز میں جو مبتلا ہو کے بچہ بیمار ہوتا ہے نا، اللہ معاف کرے، ایسی حالت ہوتی ہے کہ ماں باپ شاید کہتے ہیں کہ اللہ اس کو اس سے خلاصی دے دے، آرام دے دے. اتنی زیادہ مشکل اور تباہ کن صورتحال ہے بچوں کے لیے. کس وجہ سے؟ یہ سرنجیں دوبارہ لگنے سے. اس بدقسمتی دیکھیے، یعنی اگر کسی موٹر وے کے اوپر کسی خاص جگہ پہ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو سرکار کیا کرتی ہے کہ اس کے ڈرائیور کو سزا دی، ذمہ داروں کا تعین کیا اور بات ختم. ایسا نہیں ہوتا، بلکہ آئندہ وہاں پہ یہ ایکسیڈنٹ نہ ہو اس کے لیے خاص پلاننگ کی جاتی ہے جو کہ آپ نے نہیں کی. دوبارہ وہیں اسی ہاسپٹل میں وہی کام کیا جا رہا ہے. اور یہ پتہ نہیں اب یہ دسمبر نومبر کی ویڈیوز تھی، اب بی بی سی نے جو رپورٹ کیا اس کے بعد اب کیا صورتحال ہے. بی بی سی کا شکریہ. پاکستانی میڈیا کے پاس تو ٹائم نہیں ہے، آپ نے ٹائم نکالا اور ہمارے بچوں کے لیے یہ کام کیا، آپ کا بے حد شکریہ. اور ہم اپنی اس مردہ سی سوچ رکھنے والی عوام سے بھی کہیں گے کہ اپنے حق کے لیے بولنا سوچو، اپنے حق کے لیے بولنا شروع کرو. کسی لیڈر کی مدح سرائی میں، کسی دوسرے لیڈر کی واہ واہ میں مت بولو. اپنے فائدے کو مقدم جانو. تم عوام، میں عوام، ہم ہیں پاکستان، ہمارا ہے سب کچھ، ہم ہیں مالکان، ہم ہیں ذمہ دار. ہم کسی کے تلوے چاٹنے، ہم کسی کی تعریفیں واہ واہ کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے. ہم اپنی مرضی سے اپنے لیڈر چن کے ان سے پھر احتساب کرنے والے ہیں کہ ہم ان سے پوچھیں کہ ہمارے اوپر تم حکومت کر رہے ہو، بتاؤ کس طرح سے کر رہے ہو. لیکن ہمیں چاپلوسی سے فرصت نہیں اور ہمارے اپنے بچے ایڈز کا شکار ہو رہے ہیں.